अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ कि खैरियत से होंगे। मेरी दुआ है कि आप जहाँ रहें खुशबाद रहें, सेहत मुस्कुराते रहें, आमीन। और आज काफ़ी टाइम बाद मैं दोबारा से तस्लीम आंटी पे रिएक्शन करने वाली हूँ। और उनकी वीडियो जब देखी तो मुझे तस्लीम आंटी के देखकर बहुत ही तरस आया, क्योंकि अगर आप लोग चेहरे पढ़ सकते हैं तो आप लोगों को नज़र आया होगा कि तस्लीम आंटी की आंखों में एक अनजाना सा दर्द है जिसको वो छुपाने की कोशिश करती हैं, लेकिन आखिरकार फीलिंग इंसान की ज़ाहिर हो जाती है। तो इसी के मुतल्लिक डिटेल से बातें होने वाली हैं। आप लोगों से रिक्वेस्ट है, अगर आप लोग चैनल पे फर्स्ट टाइम आए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक और शेयर कर दें, बेल आइकॉन को ऑल पे प्रेस कर दें ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। आप लोगों के सामने है कि शादी हुई है, शादी के बाद किरण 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 किरण, हर तरफ किरण किरण की गूंज है और किरण की पुकार है। हर तरफ किरण छाई हुई है। किरण के जैसा कि एक और भी लोगों ने कहा है, SKT की वीडियो आप लोगों ने देखी होगी, तो उन्होंने भी ये बोला है कि उसकी किरण के बारे में। तो हम लोगों ने जो फील किया हम लोग वही बात करते हैं, क्योंकि किरण के हाथों को दिखाया जाता है, पाँव को दिखाया जाता है, इवन के सर के बालों को भी दिखाया जाता है। सर के बाल जो औरत के होते हैं गैर मर्दों को नहीं दिखाए जाते, लेकिन मामला यहाँ पे किरण का है, मिस वर्ल्ड का है। तो इस वजह से किरण को रखा हुआ है पर्दे में, लेकिन ज़ाहिर जो चीज़ें पर्दे की हैं उनको खुले दिल से शहजाद और जो तस्लीम आंटी हैं वो लोगों को दिखा रहे हैं। आगे से दुपट्टा सीने में नहीं होता है वो दिखाया जाता है, जो पीछे से बाल होते हैं खुले बाल होते हैं वो दिखाए जाते हैं कि शहजाद के बकौल के देखो मेरी वाइफ के बाल जो है वो कितने प्यारे हैं। उसके पाँव दिखाए जाते हैं, उसके हाथ दिखाए जाते हैं। सिर्फ दिखाया नहीं जाता फेस। फेस क्यों दिखाया नहीं जाता ये मुझे बता दें शहजाद, चुन्ने मुन्ने और तस्लीम आंटी, कि आपकी बहू का ऑलरेडी हम लोग फेस देख चुके हैं। मेरे पास उसकी पिक पड़ी हुई है, मैंने नहीं लगाई है क्योंकि ये अच्छी बात नहीं है, मुनासिब नहीं है। अगर आप लोगों ने उसका अभी पर्दा रखा हुआ है तो हम लोग इस तरह के नहीं है कि उसके हम लोग शो कर दें, उसको अपनी वीडियो में चला दें उसकी पिक, ये देखें तस्लीम आंटी की बहू है। ये बात गैर मुनासिब है। जो बात हम लोग आपकी वीडियोस में देखते हैं, जो हमें गैर मुनासिब लगती है, हम उसी पे अपना रिव्यू देते हैं। तो किरण ने आते साथ ही घर में कब्जा जमा लिया है, कब्जा कर लिया कि उसको पता नहीं कितना उसको था वीडियो बनाने का शौक, क्योंकि वो वीडियो अपनी माँ के घर में भी बनाती थी और इधर आई है तो इधर उसने बोला कि जिस तरह से नसरीन आंटी बहुत ही तेज तरार और बहुत ही होशियार औरत है, इस तरह उसकी छोटी बेटी फातिमा, आप लोग देखते होंगे फातिमा कितनी होशियार है और ये उसी की बेटी है। तो उसके नसरीन की बेटी है तो फातिमा की बहन, तो सारी बात है ये तो उनसे 10 गुना आगे ही होगी। हमने भी यही सोचा था, लेकिन हम लोगों ने ये भी सोचा कि हो सकता है कि ये थोड़ी सी डिफरेंस हो, लेकिन उसने बता दिया कि मैं वाकई में नसरीन की बेटी हूँ और मैं उससे भी 2 हाथ आगे हूँ। आते साथ ही मैडम ने अपनी रनुमाई करानी शुरू कर दी, कैमरा हाथ में ले लिया। अजादारी उसकी होगी, चैनल पे है गुड़िया का चैनल और ये चैनल है तस्लीम आंटी का। इसके बाद उसके हस्बैंड का चैनल है शहजाद व्लॉग्स के नाम से, लेकिन वो उस पर वीडियो कोई नहीं डालता है, वो हर आराम है, वो अपनी औरतों को दिखाकर ये लोग कमाने वाले हैं। ये क्लिप आप लोगों की नज़रों से गुजर रही होंगे बैकग्राउंड में जो मैंने वीडियो लगाई हुई है, ये भी इन्हीं में से शामिल हैं, बरादरी के हैं, रिश्तेदार हैं, एक ही खून है। तो ये मर्द बैठा हुआ है लेकिन सामने इसने अपनी वाइफ को बैठाया हुआ है कि मेरी वाइफ को देखो और आप गिफ्टिंग करो, मैंने इसको आगे आपके फेंक दिया। तो इस तरह से ये मर्द हैं और शहजाद भी इनसे कोई कम नहीं है, शहजाद भी 2-3 हाथ आगे ही है। माँ को भी लाइव में बिठा दिया था, अब तो मैं उसकी नहीं देखती हूँ, मेरे पास उसका पता नहीं कौन सी आईडी है, लेकिन 1-2 बार मैंने नसरीन तस्लीम आंटी की टिकटॉक पे लाइव भी देखी है। तो इसके बाद अब उसने वाइफ को कैश कराने का पक्का पक्का प्रोग्राम बना लिया, लोगों को सस्पेंस में डाल रहा है कि वो लोग जो है ना वो बहुत ज़्यादा एक्साइटेड होंगे कि हम जल्दी से जल्दी किरण को देखें। फिर एंड में ये बोलेंगे ना
کہ لوگوں کے اتنے ڈھیر سارے کمنٹس آئے ہوئے تھے اور لوگوں نے یہ کہا تھا کہ آپ کرن کو دکھائیں. تو اپنے سبسکرائبر کی بات مانتے ہوئے ہم کرن کا فیس ریویل کریں گے. لیکن در حقیقت بات یہ ہے کہ کرن کو وہ زیادہ عرصے تک پردے میں نہیں رکھ سکتا، کیونکہ کرن کو وہ لایا ہی اس وجہ سے ہے، کرن کا رشتہ ہی انہوں نے اسی وجہ سے لیا کہ کرن بہت ہی تیز ترار عورت ہے. اگر آج آپ لوگوں نے اس کو اسی وجہ سے سلیکٹ کیا کہ کرن تیز ترار ہے، لیکن آنے والے کل جو ہے نا آنے والا اس میں یہ بھی تمہیں ناکوں چنے چبوائے گی. شہزاد یہ تم یاد رکھنا، کیونکہ ابھی جس نے ہر چیز پہ آتے ساتھ قبضہ کر لیا. دادی کے کل میں جا رہی تھی، یہ لوگوں کو لگ رہا تھا دادی کا ولیمہ ہے. جس طرح سے وہ عورت تیار ہو رہی تھی، جس طرح وہ ضد کرتی ہے، جس طرح وہ شہزاد کو ابھی سے تو کر کے بلاتی ہے، جس طرح اس کی عزت افزائی کرتی ہے ویڈیو میں، وہ لوگوں کے سامنے کافی زیادہ لوگوں نے کمنٹس کیے تھے کہ آپ اس طرح اپنے شوہر کو مخاطب نہ کیا کرو. لیکن آپ لوگ بھی بولے، یہ سبسکرائبر جو ہماری آڈینس ہے یہ بھی بولے، آپ لوگوں کے سامنے اس کی جو ماں ہے وہ اپنی ساس کو کس طرح یاد کر رہی تھی کہ اچھا ہوا، ایک قسم کا وہ کہہ رہی تھی اچھا ہوا میری ساس فوت ہو گئی، کیونکہ وہ بیچاری بہت بیمار تھی، اس کے لیے اچھا ہوا ہے. یہ وہ بھی بول رہی تھی اور اس کی فاطمہ بیٹی بھی بول رہی تھی، اور ادھر یہ رو رہی تھی، یہ ٹینشن کر رہی تھی بیچاری جو ہے یہ کرن، کیونکہ کرن میڈم کی تو شادی ہو گیا، اب انہوں نے تو بڑا بننا ہی ہے، اب انہوں نے تو یہ باتیں تو بولنی ہیں کہ مجھے دادی کا بہت زیادہ دکھ ہے. اگر تمہیں دکھ ہوتا دادی کا تم ریڈ سوٹ پہن کے نہ جاتی. پتہ نہیں آپ لوگ کس طرح کی ہو، کس طرح آپ لوگوں کا رہن سہن ہے، کس طرح کے آپ مسلمان ہو. ہماری طرف تو ہوتا نہیں ہے. اللہ جس بندے کو اپنے پاس بلا لیتے ہیں تو ہمارے ہاں تو ایسا نہیں ہوتا کہ جو اس کی پہلی عید آتی ہے تو کوئی بندہ بھی نئے کپڑے نہیں لیتا ہے. جو گھر سے بندہ گیا ہو، ہمارا عزیز گیا ہو، ہمارا پیارا گیا ہو، تو ہم اس کے پیچھے اتنی خوشیاں مناتے ہیں. چاہے یہ بات اسلام میں جائز نہیں ہے، لیکن اپنے دل کی بات ہوتی ہے کہ انسان نہ چاہتے ہوئے بھی یہ بات جو ہے نا کر دیتا ہے. تو آپ لوگ ایسے ہو، آپ لوگوں نے کل کو بھی دعوت سمجھ رکھا ہے. دعوت میں آپ لوگ جاتے ہو، کیا یہ دادی کا ولیمہ تھا؟ اس میں ریڈ کلر کا سوٹ پہن کر، ناخن پالش لگا کر، فل تیار ہو کر، لپسٹک لگا کر ادھر جا کے تم نے رونا شروع کر دیا. مجھے دادی کی یاد آ رہی ہے. کرن آپ بھی کچھ کم نہیں ہو. آہستہ آہستہ تسلیم آنٹی بھی کھڈا لگنے والی ہیں، کیونکہ انہوں نے بھی اپنے پاؤں پہ خود اپنے ہاتھوں سے کلاڑی ماری ہے. اس جیسی تیز ترار عورت کو پھر آگے بیٹھ جاتی ہے ویڈیو میں اور کہتی ہے کہ آپ لوگ مجھے ایسے ایسے کمنٹس کرتے ہو، مجھے ایسے کمنٹس نہ کیا کرو، مجھے بہت زیادہ دکھ ہوتا ہے. تو بی بی تم نے آتے ساتھ ہی اپنے رنگ دکھانے شروع کر دیے. کچھ ہوتی ہے لمٹ ہوتی ہے، لیکن وہ تم نے کراس کر دی ہے. جس طرح تم کیمرہ اٹھا کے ویڈیو بنانا شروع کر دیتی ہو، وہ بیچاری ساس تمہارے منہ کی طرف دیکھ رہی ہوتی ہے. جن لوگوں نے نفسیات اگر پڑھی ہے نا، میں نے الحمدللہ سے ہے ہی مجھے یہ ہنر آتا ہے کہ لوگوں کے نفسیات پڑھنے کا، اور میرے سبجیکٹ بھی یہی تھا. لیکن جب اس کی آنکھوں میں دیکھو نا تسلیم آنٹی کی، تو اتنا زیادہ درد اس کی آنکھوں میں نظر آتا ہے. اس کو اپنے بیٹا چھن جانے کا بہت زیادہ خوف ہے. تو لوگ یہ کرتے ہیں کہ کرن میڈم تم اپنے شوہر کے ساتھ گھومنے جایا کرو، ساس کو نہ لے کر جاؤ، نند کو ساتھ لے کر نہ جاؤ. لیکن تسلیم آنٹی ایک تو اپنی بیٹی کی بھی تربیت ایسی کر رہی ہے، وہ چھوٹی سی گڑی ہے لیکن اس کے آپ لوگ دیکھیں وہ اتنی پکی عمر کی ابھی سے لگتی ہے. تو بڑی ہو کر پھر وہ کیا بنے گی؟ ان لوگوں کا یہ ہے کہ یہ اپنے بچوں کی تربیت پہ فوکس نہیں کرتے. ان لوگوں نے چینل بنا لیے جب سے ان لوگوں کا گھر میں نگرانی ختم ہو گئی. نہ ہی کوئی بچوں کی تربیت ہے، نہ ہی کوئی گھر کو دیکھ بھال ہے، نہ ہی کوئی کاموں میں، بس صبح شام چینل پیسہ. اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ.